बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस से बहुत सी गिरहें जो हैं वो खुल गई हैं और बहुत से सवालात जो 2022 से पीटीआई ने जी अथ चुकी सी जो बयानियाँ बना रहे थे वो बयानियाँ बढ़ गया है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कोई एक ऐसा सवाल जो हमारे जहन में था वो ऐसा नहीं, तशना नहीं रह गया जिसका जवाब ना दिया गया। बल्कि ना सिर्फ यही, बल्कि कुछ ऐसा इंदिया भी मिला है कि इमरान खान को लॉन्च करने वाले जो साबिक फौजी अफसरान हैं उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बात करेंगे। और फिर 6 जजों ने जो खत लिखा था सुप्रीम कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को, उसमें उसको नोटिस जो है वो लिया जा चुका हुआ है, समाअत हो रही है। उस समाअत से भी मुझे ये लगता है कि जो खत के जरिए बयानिया बनाया जा रहा था वो बयानिया भी बढ़ गया है। अतर मनीला साहब के साथ वहाँ क्या हुआ, अतर मनीला साहब जिनके बारे में ये ख्याल है मुबैना तौर पे वो खत का एक किरदार है, वो क्या बातें कर रहे थे और फिर उनका जवाब बरादर जजों की तरफ से क्या दिया गया और वकला तंजीमों ने क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया है। पहले बात कर लेते हैं डीजी आईएसपीआर मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ तो उन्होंने पाकिस्तान की सिक्योरिटी सूरत के हवाले से किया, दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से किया, अफ़गानिस्तान की सरज़मीन जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रही है, इन बातों से किया। जो डीजी आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है वो उसमें मुंह उठा के हर बंदा सवाल नहीं कर सकता। वो जो सवालात करने होते हैं वो पहले से पता होता है। ये मैं आपको बता दूं एक अंदर की बात कि जो साफ़ी सवाल कर रहे होते हैं वो पता होता है डीजी आईएसपीआर को कि ये सवाल आ रहा है और ये इसका जवाब देना है। आपने देखा कि पूरी तैयारी के साथ आए हुए थे वो। जब 9 मई के हवाले से सवाल किया गया तो ये फौरी तौर पे नहीं हो सकता था कि 9 मई के वाक़यात की फुटेज जो है वो चला दी जाए। इसका मतलब ये है कि उनको पता था, यानी जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वो उनके जहन में थी फौज के कि जनाब ये सवालात होंगे और ये जवाब दिए जाएंगे और कोई जो है बात जो है वो अधूरी नहीं छोड़ी जाएगी। अब उसमें ये जब 9 मई वाला सवाल किया गया तो डीजीआईएसपीआर ने जो जुडिशियल सिस्टम है उस पर भी सवाल उठाया। उन्होंने मिसालें दी इसकी कि पूरी दुनिया में जब इस तरह के वाक़यात होते हैं तो फौरी तौर पे जो जुडिशियल सिस्टम है वो हरकत में आता है। कैपिटल हिल हमला जो पार्लियामेंट में हमला हुआ था, डोनाल्ड ट्रंप के हामियों ने किया था, उसका हवाला दिया उन्होंने ये भी कहा कि जो मौजूद थे उन्हें भी सजाएं हुई, जो पीछे थे, जो कारफरमा थे, जिनके कहने पे ये सारी कार्रवाई की जा रही थी कैपिटल हिल की वाली, उनको भी सजाएं दी गई। और फ्रांस वाली भी मिसाल उन्होंने दी कि फ्रांस में एक शहरी जो नाके पे नहीं रुका था तो वो फायरिंग से वो हलाक हो गया था, तो फिर वहाँ हंगामे फूट पड़े थे। तो वो मैंने अपने विलाग में बताया था कि जो पहली सजा हुई थी ना 18 दिन बाद हो गई थी, पूरा महीना भी नहीं गुजरा था, 18 दिन बाद पहली, उन्होंने भी ये कहा। और फिर जो बलवे हुए थे बरतानिया में वो दिन रात अदालतें बैठी, ये भी उन्होंने बात की। और उन्होंने कहा जनाब ये हमारे यहाँ जो है साल से भी साल होने को है और 2 दिन पहले 9 मई का 1 साल मुकम्मल होने से 2 दिन पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है ये बड़ी मैनी खेज है और इसमें एक पैगाम है कि जनाब 9 मई वालों के लिए माफ़ी शाफी कोई नहीं है। वो कहते हैं यहाँ जो हमारे यहाँ सिस्टम ये है जुडिशियल सिस्टम, उनकी बात भी ठीक है। जो 9 मई में मुलव्वस लोग हैं, बराह रास्त मुलव्वस हैं या पीछे बैठे हुए थे, मास्टरमाइंड थे, उनके साथ अदलिया क्या सलूक कर रही है। ऐसे लग रहा है कि जनाब अदलिया की पूरी हमदर्दियाँ जो हैं इन मुलजमों के साथ हैं। और मैं बार बार ये बात कह रहा हूँ, अपने कई विलाग में मैंने ये बात की है, जो मिलिट्री कोर्ट्स वाला केस चल रहा है उस हवाले से मैंने अपने विलाग में ये कहा था यार ये सिविलियन नहीं है। अगर कोई बंदा फौज पे हमला करता है तो क्या वो सिविलियन रह जाता है? वो मिलिटेंट होता है और फिर उसका ट्रायल जो है वो उसका कोर्ट मार्शल ही होता है। और ये भी मैंने अर्ज किया हुआ है कि फौजी अदालतें मुस्तकिल नहीं होती, वो कोर्ट मार्शल के लिए बनाई जाती है। और इन लोगों का कोर्ट 103-4 लोग हैं, बाकी जो है इंसदाद दहशतगर्दी की अदालतों में मामला चल रहे हैं और देख लें उसमें भी तखीर पे तखीर हो रही है। और उन्होंने ये 2 टोक अंदाज में कहा है कि 9 मई के जो लोग हैं 9 मई में मुलव्वस वो मास्टरमाइंड्स हैं। उनका जनाब इनका आप देख लें, जो सियासी रहनुमा हैं पीटीआई के, इमरान खान ने कैसे जिनसाजी की, उनके सारे जो वीडियोस हैं गिरफ्तारी से पहले के और गिरफ्तारी के बाद जब सुप्रीम कोर्ट ने उनको छोड़ा उसके बाद के, वो ये कह रहे थे, बार बार ये कह रहे थे जनाब अगर मुझे रेंजर्स ने पकड़ा है
تو یعنی فوج نے مجھے اگر پکڑا ہے تو پھر یہ کہاں احتجاج کرتے ہیں؟ اور سپریم کورٹ میں جب ان کو 11 مئی کو لے جایا گیا تھا، انہوں نے طلب کیا تھا ان کو 11 مئی 2023 کو، تو انہوں نے اطہر منی اللہ صاحب نے کتنی کوشش کی تھی کہ جناب یہ معافی مانگ لیں، مذمت کر دیں، انہوں نے نہیں کی تھی۔ اور پھر جب یہ 12 مئی کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں آئے ہیں اور ان کی ضمانت ہوئی ہے عمران خان کی، تو اس وقت بھی انہیں وہ لاہور بھیجنے میں تاخیر ہو رہی تھی، تو پھر یہ کہہ رہے تھے، یہ پیغام دے رہے تھے کہ جناب 9 مئی والا جیسا رد عمل جو ہے دوبارہ نہ ہو جائے، اس طرح کی دھمکیاں دیتے، ابھی تک انہوں نے معافی نہیں مانگی۔ اور انہوں نے یہ کہا کہ ان کو سزا جو ہے، جو ڈی جی ایس پی آر ہیں، کہ سزا ان کو دینی پڑے گی، اور یہ بیانیہ بنا رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بتایا اگر سزا نہ دی تو پھر کیا ہوگا، انہوں نے کہا کسی کی جان و مال اور آبرو جو ہے وہ محفوظ نہیں رہ سکتی۔ یہ اس طرح کے لوگ ہیں، اس طرح کا کلٹ پیدا کر دیا ہوا ہے، ایک فرقہ بن گیا ہوا ہے یہ پی ٹی آئی جو ہے، جماعت رہ ہی نہیں گئی۔ اور انہوں نے بار بار یہ کہا ہے انتشاری ٹولہ، یعنی پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں 9 مئی میں ملوث، بلکہ پوری جماعت ہی انتشاری ٹولہ کے نام تھے، اور انہوں نے کہا کہ انتشاری ٹولہ جو ہے اس کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوتے، ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ صدق کے دل سے توبہ کریں، معافی مانگیں، اور قوم کے سامنے آ کے معافی مانگیں۔ تو اس سے بہت سارے لوگ جو ہیں ان کے ذہن میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے، میرے ذہن میں بھی یہ سوال پیدا ہوا کہ یہ جو اگر معافی والی بات کی جا رہی ہے، تو کیا اگر عمران خان معافی مانگ لیتے ہیں اور بعد میں یہ بیانیہ بنا لیتے ہیں کہ جناب میں نے تو اپنے کارکنوں کی رہائی کے لیے ایک سال سے اتنے لوگ اندر ہیں، ان کو بچانے کے لیے معافی مانگی تھی، تو کیا ان کو معاف کر دیا جائے گا؟ اس حوالے سے جو واقفان حال ہیں، جن کے پاس اندر تک، جنہوں نے وہ کہتے ہیں سن لائی ہوئی ہے، اندر کی خبریں جن لوگوں کے پاس ہوتی ہیں، ان سے میں نے پوچھا اس حوالے سے، میں نے بھی یہی بات کی کہ جناب یہ کیا عمران خان کو معافی دی جا سکتی ہے اگر وہ صدق کے دل سے؟ صدق کے دل کا تو پتہ نہیں ہوتا صدق کے دل سے کون معافی مانگ رہا ہے، اور اوپر سے کون مانگ رہا ہے، حالات سے کمپرومائز کون کر رہا ہے۔ تو کیا یہ اس طرف اشارہ ہے ان کا؟ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ ڈی جی ایس پی آر نے معافی مانگنے کی جو بات کی ہے نا، اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے، ہرگز نہیں، بلکہ ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ معافی مانگ کے عمران خان رہائی حاصل کر سکتے ہیں، یا پھر 9 مئی کے مقدمات ان کے جو خلاف ہیں، یا پی ٹی آئی کے ورکروں کے خلاف ہیں، یا پی ٹی آئی کے سیاستدانوں رہنماؤں کے خلاف ہیں، وہ ختم ہو جائیں گے۔ یہ بات میں بڑے وثوق کے ساتھ کر رہا ہوں، اور واقفان حال میں نے کہا نا، میں نے ان سے بات کی ہے، ان سے گفتگو کے بعد یہ میں بات کر رہا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے۔ انہوں نے صاف طور پہ کہا ہے کہ جناب پی ٹی آئی کے جو لوگ تھے وہ کیسے، ان کے جو سیاستدان تھے ہدایات جاری کر رہے تھے، جناب آپ فلاں جگہ پہنچو، آپ فلاں جگہ پہنچو، آپ فلاں جگہ پہنچو، اور پی ٹی آئی والے جو ہیں ان کو بڑی تکلیف ہو گئی ہوئی ہے اس پہ۔ وہ جب انہوں نے کہا نا انتشاری ٹولہ، سیاسی انتشاری ٹولہ، بار بار لفظ استعمال کیا انہوں نے، ڈی جی ایس پی آر نے، تو ان کے جو رؤف حسن صاحب ہیں ترجمان، وہ کہہ رہے ہیں جناب یہ ذہنی انتشار تھا پریس کانفرنس، میں سوچتا ہوتا تھا کہ جناب ذہنی انتشار کیا ہوتا ہے، آج مجھے پتا چلا کہ ذہنی انتشار۔ اتنی واضح پریس کانفرنس میرا خیال ہے کہ ڈی جی پی آر نے آج تک کی نہیں اس موضوع پہ، بڑا واضح پیغام انہوں نے دیا۔ اور پھر انہوں نے یہ بیانیہ بنایا ہوا پی ٹی آئی والوں نے کہ جب 9 مئی کو ہم وہ احتجاج کر رہے ہیں کہ 9 مئی والا جو ہے وہ فلیگ آپریشن تھا، یعنی فوج نے خود ہی کروایا تھا، اپنے یعنی کہ گھروں کو خود ہی آگ لگا لی تھی، تو ہم تو ایم ای بس پھنس کے ہوئے ہیں، انکوائری کے لیے جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے، جب فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بننا چاہیے، پتہ چلے اس کے پیچھے کون تھا، اس طرح کی باتیں شاید کر رہے تھے نا۔ اس کا بھی انہوں نے جواب دے دیا، انہوں نے بنائیں جناب، بنا لیں کمیشن، اور جو کمیشن ہے پھر 2014 کے دھرنوں سے شروع ہوگا کہ جناب یہ دھرنے جو ہیں یہ کیسے ہوئے، اس کے پیچھے کون تھا، دھرنے میں خیبر پختونخوا کی حکومت نے ریاستی وسائل کیسے استعمال کیے، اور پھر 2022 میں جب انہوں نے لانگ مارچ کیا تھا اور پھر اسلام آباد کو فتح کرنا چاہتے تھے، جب سپریم کورٹ ان کی بڑی مدد کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی جناب ان کو نہ روکا جائے، ان کو فلاں جگہ پہ ان کا انتظام کیا جائے جناب ان کے جلسے کا، اور ڈی چوک میں نہیں جائیں گے، اور ڈی چوک میں یہ پہنچ گئے تھے، اس وقت بھی سرکاری وسائل جو ہیں وہ خیبر پختونخوا حکومت نے استعمال کیے تھے، اس کا بھی وہ کہتے ہیں پتہ چلائیں گے۔ اور پھر 2000 دھرنے والی جو بات ہے، 2014 کا دھرنے والی بات ہے، وہ تو بھائی شروع ہوتا ہے جب میرے خیال 2011 میں اس کا جلسہ کروایا تھا پاشا صاحب نے، اور پھر ظہیر الاسلام صاحب جب دھرنے کے دنوں میں، ظہیر الاسلام صاحب، رحیل شریف صاحب وہی امپائر تھے، اور ظہیر الاسلام صاحب تو استعفیٰ مانگ رہے تھے وزیر اعظم سے، اب آپ استعفیٰ دے دیں یا پھر لمبی چھٹی پہ چلے جائیں، خبریں بھی آنا شروع ہو گئی تھی۔ اور پھر فیض حمید صاحب، ان کا جو کردار ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ کمیشن بنانا چاہتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کمیشن بننا ہے تو پھر دھرنوں سے شروع کریں،
तो इसका मतलब उन धरनों के पीछे जो इस्टेब्लिशमेंट थी, जो फौजी काम थे जिनके मैंने नाम लिए हैं, तो क्या फौज उनके खिलाफ भी कार्रवाई करना चाहती है? ये मैं कई दिनों से बात कर रहा हूँ कि फैज़ हमीद साहब जो हैं, फैज़ हमीद के बारे में उन्होंने ये बताया भी है कि जनाब फैज़ हमीद साहब के खिलाफ इंक्वायरी शुरू हो गई हुई है, वो टॉप सिटी वाला जो स्कैंडल है उस हवाले से। उन्होंने कोर कमांडर गुजरांवाला अहमद बुलाल साहब के बारे में बताया जो रिज़ाइन दे गए थे कि जनाब जो एहतसाब का अमल है फ़ौज के अंदर बड़ा कड़ा होता है और जितना बड़ा अफसर होता है उसका एहतसाब भी उतना बड़ा होता है। तो बहरहाल उनके इस बात से ये भी लगता है कि अगर कमीशन बनता है तो जो फौजी उसमें मुलव्वस है इमरान खान को जिन्होंने लॉन्च किया था, उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो सकती है। यानी फौज ज़हनी तौर पे तैयार है कि इस इंतशारी टोले को मंतकी अंजाम तक पहुंचाने के लिए अगर फौजी अफसरों की कुर्बानी देनी पड़ती है हकायक की बुनियाद पे, तो वो भी दे दी जाए। उसमें साबिक आर्मी चीफ हो, डीजी आईएसआई हो, डीजीसी हो आईएसआई का, जो भी लोग हों, उन सबको पकड़ा जाए। फिर उन्होंने कहा कि इस बात की भी इंक्वायरी होनी चाहिए ना कि फंड कहाँ से आ रहे थे और फंड कहाँ जा रहे थे और आईएमएफ को खत किसने लिखे थे, आईएमएफ के दफातर के बाहर मुजाहरा किसने किया था कि पाकिस्तान को मदद ना दी जाए, पाकिस्तान तनहा रह जाए, और लॉबिंग फर्में किसने हायर की हुई हैं, ये सारी चीज़ें। यानी उन्होंने ये कहा है बिटवीन द लाइन, जो मतलब है उनका वो यही है कि जनाब ये जो इंतशारी टोला है ये पाकिस्तान मुखालफ जो कार्रवाइयाँ हैं उनमें मुलव्वस है, पाकिस्तान की रियासत का इस्तेहकाम नहीं देख सकता ये टोला। अच्छा, फिर एक और बात जो पीटीआई वाले कर रहे हैं ना, 8 फरवरी के इलेक्शन ने 9 मई का जो बयानिया था उसको दफन कर दिया है, लोग निकले हैं, लोग नहीं माने उस बयानिए को और पीटीआई को बड़े वोट मिले हैं। ये बयानिया जो ये भी दफन कर दिया उन्होंने। जो DGSPR हैं उन्होंने बताया कि जनाब 47% 47% जो हैं वो टर्नआउट रहा है, जो वोट पड़े हैं, और वो कहते हैं कि 6 करोड़ 50 लाख लोग जो हैं उन्होंने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया है, और इनको जो डाले गए वोट हैं उनमें से इनको मिले हैं 31%, और 69 और 70% जो लोग हैं वो इनके मुखालिफ लोगों को पड़े हैं। यानी 70% के करीब लोग जो हैं उन्होंने, या 69-69% जो लोग हैं उन्होंने वोट नहीं दिए इनको इस इलेक्शन में। और अगर कुल वोट देखे जाएं जो टोटल है यानी कि 12-13 करोड़, फिर तो इनको 15% वोट भी नहीं मिले। अगर पूरी आबादी को देखें 25 करोड़ आवाम में से सिर्फ 7.5% लोगों ने इनको वोट दिए और 92% लोग जो हैं उन्होंने वोट नहीं दिए। यानी ये बयानियां भी उन्होंने। और फिर लापता अफराद के बारे में उन्होंने बात की, फिर लापता अफराद के हवाले से भी उन्होंने बड़ी वजाहत के साथ जवाब दिया। उन्होंने कहा जनाब ये 10,000 के करीब लोग हैं जिनका ये मामला है। दुनिया में तो वो कहते हैं जी तरक्की याफ्ता ममालिक में जिनकी ये मिसालें देते हैं, वो इंसाफ के हवाले से भी उन्होंने कहा कि आप जो हमारी शराफी है उनकी मिसालें देते हैं और वहाँ देखें कितनी जल्दी इंसाफ मिला है उनको, जो कैपिटल हिल वाले हैं और फ्रांस वाले और लंदन जो में जो जिन बुलवाई जो थे उसके हवाले से। तो यहाँ भी उन्होंने ये कहा है कि जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं वहाँ भी लाखों की तादाद में लापता लोगों का मामला है, और हमारे तो सिर्फ 10,000 हैं, उनमें से भी 80% लोग जो वो ट्रेस हो चुके हैं, जो कमीशन बना हुआ है, और 23% लोग जो हैं वो कहते हैं कि जनाब उनको कहा जा सकता है कि वो लापता हैं। और उनमें भी वो कहते हैं जनाब आपने देखा नहीं, उन्होंने कुछ कहा, वैसे साफ़ी भी हैं, NGOs भी हैं, को मज़मूम मकासद तो नहीं लफ्ज़ उन्होंने कहा, लेकिन लग ये रहा था मुझे कहीं यही कहना चाह रहे हैं कि वो अपने मज़मूम मकासद के लिए ये तहरीक चला रहे हैं। और वो कहते हैं जनाब वो जो मिलिटेंट हैं जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जिन्होंने असला उठाया हुआ है, वो जब मारे जाते हैं दहशतगर्दी की वारदातों में, फ़ौज के हाथों या पुलिस के हाथों, वो उन्हीं में से निकलते हैं। जो ईरान पे इन्होंने हमला किया था तो वहाँ जो मारे गए थे उन्हीं की तस्वीर लेके उनकी बहन बैठी हुई थी प्रेस क्लब, इस्लामाबाद प्रेस क्लब में, और वो कहते हैं जी अपनी फैमिलियों के साथ ये वहाँ चले गए होंगे, माइग्रेट कर गए होंगे अफ़गानिस्तान, ये लोग जो हैं जिनके ये कह रहे हैं ये तस्वीरें लेके कहते हैं ना ये बंदे जो हैं वो गायब हैं। और फिर ये भी कहते हैं कुछ लोग ऐसे भी हैं जो गैर कानूनी तरीके से मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं और चले जाते हैं, फिर उनका भी काफ़ी अर्से तक पता नहीं चलता। फिर PTI वाले क्या, और भी बहुत सारे लोग ये कहते हैं जनाब फौज वाले लुट के खा गए मुल्क को, DHA बन गया है, फौजी फाउंडेशन है, शोधा के नाम पे पैसा खाया जा रहा है। तो उन्होंने इसके हवाले से भी दो टोक से बात की है। उनका जनाब ये जो है यही लोग वो कहते हैं DHA में रहना भी चाहते हैं और CMH से इलाज भी करवाना चाहते हैं। ये लोग जो तनकीद करते हैं वो कहते हैं जब फौजी फाउंडेशन ने 223 अरब रुपए का टैक्स वगैरह दिया है और DHA ने 23 अरब, और मजमूई तौर पे ये जो फौजी फाउंडेशन और
जो तंजीमें हैं, ज़ैली तंजीमें हैं जो फ़ौज के अंदर, उन्होंने 360 अरब रुपए का जो है वो टैक्स दिया है, जो ड्यूटी वगैरह जो होती है वो दी है। बहरहाल इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मैं जिस नतीजे पे पहुंचा हूँ, एक तो ये कि इन्होंने इनको इंतशारी टोला डिक्लेयर कर दिया है। दूसरा ये कि फ़ौज के अंदर जो अनासर थे जिन्होंने इमरान खान को लॉन्च किया और उससे धरने दिलवाए, पीटीवी पे हमला, ये भी बात उन्होंने की है, पार्लियामेंट में हमला, ये बात भी उन्होंने की है कि ये कैसे हुआ था। ये सारी चीज़ें उन्होंने DGISPR ने कही हैं। तो उन अनासर के खिलाफ जो फ़ौज के अंदर थे, उनके खिलाफ फ़ौज जो है वो कार्रवाई के लिए तैयार है। और सिद्क़ दिल से माफ़ी वाली जो बात है ना, माफ़ी मांगने से जेल के दरवाजे नहीं खुलेंगे, हाँ सियासी रास्ते जो हैं वो खुल सकते हैं। अब आते हैं जनाब, जो 6 जजों का ख़त है उस पर जो कार्रवाई हुई है सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में बेंच ने, और वहाँ क्या ऑब्जर्वेशन आई हैं, अतर मिल्ला साहब क्या कह रहे थे, वकला क्या कह रहे थे, तो उसकी समाअत जो है ना वो होगी है गैर महीना मुद्दत तक मुलतवी। और चीफ जस्टिस ने समाअत मुलतवी करते हुए कहा है कि आइंदा तारीख जो है उसका जो इन्हिसार है वो बेंच की दस्तयाबी में, कि बेंच जब दस्तयाब होगा तो तब फिर जो है इस केस की समाअत की जाएगी। यानी अब पढ़ने समझने आप इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, तो वो अतर मिल्ला साहब जो हैं, ये पहले भी ये बातें हो रही हैं कि जो ख़त लिखवाया गया या जो भी मामला है उसमें अतर मिल्ला साहब की मुशावरत भी शामिल है। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर और पाकिस्तान बार कौंसिल से भी जवाब तलब कर रखा था, और ना सिर्फ ये बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार की तरफ से भी इस मामले पे मौक़िफ़ जो है वो बेंच के सामने रखा गया। तो वो जो वकला के मौक़िफ़ आए हैं वो तो अतर मिल्ला साहब और ख़त जो है उसकी तइद नहीं कर रहे। अब ये देखें, जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर शहजाद शौकत साहब ने, उन्होंने कहा जनाब इन जजों की तरफ से इन्होंने ख़त तो लिख दिया है, इन्होंने अपना इख्तियार इस्तेमाल क्यों नहीं किया। उन लोगों के खिलाफ जो मुदाखलत कर रहे थे, तौहीन अदालत की कार्रवाई ना करना समझ से बालातर है। और फिर वो कहते हैं इस हवाले से जजों का कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो भी मौजूद है। और फिर ये बात वो कहते हैं ये ख़त जो लिखा गया है 6 जजों की तरफ से, ये तो अदारे के जो अदलिया का अदारा है उसके अंदर का मामला था, वो पब्लिक करने के लिए तो ख़त था ही नहीं। वो ख़त मीडिया को किसने लीक किया, ये भी सवालात है। यानी वो ये कह रहे हैं कि जो सवालात पैदा हो रहे हैं इस हवाले से, ये मामला जो है ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाना चाहिए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ये मामला जो है वो देखना चाहिए। ये क्योंकि अदारों के दरमियान जो है ये ख़त ख़िताबत थी। और इसी तरह जो पाकिस्तान बार कौंसिल हैं, उनके जो एहसन बून साहब हैं, उन्होंने ये कहा जनाब, जो तजावीज़ तहरीरी तौर पर दी गई हैं उसमें ये कहा गया है कि जनाब कि ये इस पर हाज़िर सर्वस जजों पर मुश्तमिल एक कमीशन बना दिया जाए, इंक्वायरी कमीशन। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा जनाब मैं अपने इख्तियार किसी कमीशन को क्यों दूँ। बहरहाल, और उन्होंने ये भी कहा कि एहसन बून साहब ने कि हुकूमत तो कुछ कर नहीं रही, तो सुप्रीम कोर्ट को खुद ही कुछ करना चाहिए और ये मामला जो है ये सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भेजना चाहिए। अब जो एहसन बून साहब कह रहे हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को मामला भेजने की, और वो कह रहे हैं ये भी देख लिया जाए कि ये जजों को, ये अदलिया को स्कैंडलाइज करने की कोशिश तो नहीं है। तो इन्हें अदालत की कार्रवाई भी हो सकती है, स्कैंडलाइज करने वाला जो मामला है इसको भी देखा जा सकता है। तो इसमें जो अतर मिल्ला साहब हैं वो उन्होंने कहा जनाब ये जो पाकिस्तान बार कौंसिल ने तजावीज़ दी है ना, इन्होंने शायद ना ख़त पढ़ा ही नहीं है 6 जजों का, अगर पढ़ लें तो शायद उनका मौक़िफ़ जो है वो तब्दील हो जाए। और फिर उनका जनाब 2018 और 2019 में हाई कोर्ट्स के जो जजेस थे उनका मुदाखलत होती है, ये सारे मानते हैं मुदाखलत होती है। उनका जनाब 2018 और 2019 में जो हाई कोर्ट के जजेस जो आज़ाद जज हैं, उनके लिए सबसे बड़ा चैलेंज सुप्रीम कोर्ट की मिलीभगत थी। यानी वो ये कह रहे हैं कि 2018 और 19 में जो हम आज़ाद जज, ये अपने आप को आज़ाद जज कह रहे हैं, हम जो फैसले करते थे तो वो सुप्रीम कोर्ट की कोई मिलीभगत थी किसी के साथ, तो वो रुकावट डालते थे। और फिर अतर मिल्ला साहब ने कहा कि हाई कोर्ट का जज या मतहत अदालत का जज, आप ये चाहते हैं कि वो काम करे जो सुप्रीम कोर्ट नहीं कर सकती। उनका ये मुदाखलत वाली एक हकीकत है, इसको सब मानते हैं। और हाई कोर्ट के जजों ने ये कहा है कि जनाब मुदाखलत हुई है, 6 जजों ने जो ख़त लिखा है वो गलत नहीं कह सकते, और सब इसको मान रहे हैं। वो तो ये कह रहे हैं जनाब इसका इलाज जो है ना वो बता दें, हाई कोर्ट के जज ये कह रहे हैं। तो चीफ जस्टिस ने फिर इसका इलाज बता दिया। उन्होंने कहा कि जनाब
جو جج مداخلت کو نہیں روک سکتا، مداخلت کرنے والوں کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتا، تو اسے پھر اس عہدے پہ رہنے کا کوئی حق نہیں ہے، اسے یہ عہدہ چھوڑ دینا چاہیے۔ تو اطہر من اللہ صاحب نے کہا جناب یہ حقیقت ہے، مداخلت ہوتی ہے، 76 سال سے ہم جھوٹ بول رہے ہیں، تو سچ کیوں نہیں بتاتے، وغیرہ وغیرہ۔ تو چیف جسٹس نے اس پر کہا کہ جناب بڑی معذرت کے ساتھ میں کھل کے بات کر رہا ہوں، جو اطہر من اللہ صاحب کی دلیل ہے نا، میں اس سے اتفاق نہیں کرتا۔ اگر ایسا ہے جیسا یہ کہہ رہے ہیں، پھر تو آپ کو انہوں نے آپ کا لفظ بولا کہ آپ کو یہاں نہیں بیٹھنا چاہیے، ان کے اس بندے کو جج نہیں ہونا چاہیے جو مداخلت دے کر کچھ نہیں کرتا۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر مجھے کوئی دھمکی دیتا ہے، چیف جسٹس صاحب کہہ رہے ہیں، تو کیا میں شکایت کروں گا جیسے ان ججوں نے کی ہے، یا پھر اس کے خلاف کارروائی کروں گا؟ اور پھر اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے جو وکیل ہیں، وکیل تھے احمد حسن صاحب، انہوں نے بھی یہ کہا کہ جناب یہ پہلا موقع نہیں ہے جو پاکستان میں جو ہوا ہے مداخلت والا، جب پاکستان میں کوئی موقع نہیں ہوا، پوری دنیا میں ہوتا ہے۔ انہوں نے کہا میں پوری لسٹ لے کے آیا ہوں، امریکہ اور یورپی ممالک میں بھی یہ ہوتا ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل صاحب نے جو بات کی نا، انہوں نے کہا جناب ججوں کو اپروچ کیا جاتا ہوگا جیسے یہ خدشات آیا ہے، مجھ سے بھی رابطہ کرنے کی کوشش کی گئی، رابطہ کرنے کی کوشش کی جاتی ہیں، لیکن جج کو مضبوط ہونا چاہیے، تگڑا ہونا چاہیے جج کو۔ پہلی بات تو یہ کہ جج تگڑا ہوگا تو کوئی مداخلت کی یا اپروچ کرنے کی کوشش ہی نہیں کرے گا۔ ان کے ساتھ ایک مرتبہ جب کوشش کی کہ دوبارہ کسی نے اس طرح منہ نہیں کیا، کوشش ہی نہیں کی۔ تو اس پہ جو اطہر من اللہ صاحب ہیں انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ جو تگڑے والی بات ہے نا، آپ ججوں کو تگڑا کرتے رہیں، مداخلت ہوتی رہے، یعنی مداخلت نہ روک کے ججوں کو کہیں کہ مضبوط ہو جائیں۔ اس پر چیف جسٹس نے وکیل سے کہا جناب آپ دلائل دیں ورنہ ہم تو آپس میں لگے رہیں گے۔ یعنی جو اطہر من اللہ صاحب اور مندوخیل صاحب کے درمیان مکالمہ ہو رہا تھا، مندوخیل صاحب کہہ رہے تھے جج نے تگڑا ہونا چاہیے تھا۔ اچھا پی ٹی اے والے نا 2 دن سے بڑی تعریف و توصیف کر رہے تھے مسٹر جسٹس سید مسعود علی شاہ صاحب کی۔ انہوں نے وہ جو فیصلہ تھا پشاور ہائی کورٹ کا اور الیکشن کمیشن کا، وہ معطل کیا نا ان کے بینچ میں، وہ ان کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا، وہ مخصوص نشستوں والا۔ تو یہ ٹویٹ کر رہے تھے جناب 1.5 گھنٹے سے پروسیڈنگ جاری ہے اور جسٹس سید مسعود علی شاہ صاحب خاموش ہیں۔ لیکن انہوں نے جو بات کی ہے، انہوں نے کہا جو یہ حالات ہو گئے ہیں نا عدلیہ کے، تو یہ کمپرومائز ججوں کی وجہ سے ہے۔ جو جج کمپرومائز کر لیتے ہیں، جو سمجھوتا کر لیتے ہیں، اور ان ججوں کے خلاف کوئی کارروائی بھی نہیں ہوئی، ان کی وجہ سے یہ حالات ہوئے ہیں۔ تو کمپرومائز کرنے والے جج دیکھ لیں آپ کون سے ہیں کون سے نہیں ہیں۔ کمپرومائز تو وہی جج کرتا ہے نا جو مداخلت کو برداشت کرتا ہے، خاموشی اختیار کرتا ہے، اور کون ہوتا ہے؟ رد عمل نہیں دیتا، اپنا اختیار استعمال نہیں کرتا۔ سید منصور علی شاہ صاحب کے ریمارکس کے بعد مجھے یہ سمجھ آئی کہ اطہر من اللہ صاحب اس طرح کے آبزرویشنز کیوں دے رہے ہیں۔ جب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج تھے نا، تو ان کے پاس ایون فیلڈ والا جو ریفرنس ہے، وہ ضمانتیں لگی تھی نواز شریف، مریم اور صفدر کی۔ تو وہ یہ چاہتے تھے کہ یہ الیکشن سے پہلے باہر نہ آئیں، تو وہ جیل چلے گئے ہوئے تھے لندن سے آ کے۔ تو انہوں نے پھر کچھ دیر نہ انتظار کیا تھا، لمبے نوٹس کر دیے تھے، اور الیکشن کے بعد ہی ان کی ضمانتیں لی تھی۔ اور پھر جب ضمانتیں لی اور سپریم کورٹ میں گیا معاملہ، تو انہوں نے کہا جناب آپ نے 37 صفحے 40 صفحے کی وہ ججمنٹ کو لکھ دیے، تو پھر یہ اس بینچ سے ہی الگ ہو گئے تھے۔ گولڈ حسن اورنگزیب صاحب کے ساتھ انہوں نے وہ سماعت کی تھی، پھر اس سے الگ ہو گئے تھے۔ اور پھر انہوں نے جو عمران خان والا معاملہ تھا، جو زیبا چودھری ایڈیشنل سیشن جج کو انہوں نے کہا تھا، للکارا تھا، پھر اس کی عدالت میں جا کہا تھا جناب اسے بتانا خان آیا تھا، عمران خان آیا تھا، معافی مانگنے آیا تھا، تو اس وقت یہی چیف جسٹس تھے، انہوں نے نوٹس لیا تھا، لیکن اس بینچ میں نہیں بیٹھے تھے۔ وہ محسن کیانی، میاں گل حسن اورنگزیب اور بابر ستار پر مشتمل بینچ بنا دیا تھا، جس نے بعد میں گونگوں کی مٹی چاڑ کے انہوں نے معاف کر دیتا سی۔ اور پھر گلگت بلتستان کے جو سابق چیف جج ہیں رانا شمیمن کے بیان الفی کے حوالے سے انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے نوٹس دے دیا جناب، انہوں نے بیان الفی دیا تھا انہوں نے کہ جناب جو ثاقب نثار صاحب ہیں میرے پاس ٹھہرے ہوئے تھے، انہوں نے فون کیا عامر فاروق کو کہ نواز شریف کو الیکشن سے پہلے باہر نہیں آنا چاہیے۔ تو اطہر من اللہ صاحب نے اور بار بار کہہ رہے تھے جناب میرے ججوں کو کوئی پریشرائز نہیں کر سکتا، میرے ججوں کو کوئی دباؤ نہیں ڈال سکتا، وغیرہ وغیرہ۔ اور پھر اس کیس کا کیا بنا؟ اس طرف تو گئی نہیں کہ جناب اس وقت تو مان ہی رہے تھے مداخلت ہو رہی ہے۔ بہرحال اطہر من اللہ صاحب جس طرف کیس کو لے جانا چاہ رہے تھے اس طرف کیس جاتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور وکلا اور دیگر ججز جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ان ججوں کو اپنا اختیار استعمال کرنا چاہیے، معاملہ جو ہے اس طرف جاتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ بلکہ وکلا تو کہہ رہے ہیں سپریم جوڈیشل کونسل میں معاملہ چاہیے، ساری انکوائری ہونی چاہیے، اسکینرلائز تو نہیں کیا گیا، وغیرہ وغیرہ۔ تو شاید اسی لیے
وہ جو تاریخ ہے وہ نہیں دی گئی، اور کہا جناب بینچ کی دستیابی پہ تاریخ جو ہے وہ ڈالیں گے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے وی لاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔